सलाम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में मैं ख़ास तौर पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से एक वाक़या जो है उसके ऊपर रोशनी डालना चाहूँगा। ये वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में कब पेश आया, इसके हवाले से क्रोनोलॉजिकली कोई वाज़ेह सबूत तो नहीं है, लेकिन ये कहा जा सकता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के मेन मिशंस जब मुकम्मल कर लिए थे, ख़ास तौर पर जिसमें फ़िरऔन का सामना था, वो मुकम्मल हो चुका था, जिसके बाद ये वाक़या पेश आया। और ये वाक़या सूरत कहफ में अल्लाह ताला की किताब में रिकॉर्ड किया गया है, जो कि 18वीं सूरत है कुरान मजीद की, जिसकी 110 आयात है। अब वाक़या कहाँ से शुरू हो रहा है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व इज़ क़ाला मूसा लिफ़ताहु ला अब्रहु हत्ता अब्लुगा मजमा अल बहरैनि औ अमदिया हुक़बा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपने शागिर्द से फरमाया, कश्ती में सफ़र कर रहे हैं, एक नहर पर सफ़र, एक नदी की तरफ सफ़र कर रहे हैं, और उस नदी पे सफ़र करते हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक मिशन पर हैं। वो मिशन क्या है मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ। अपने शागिर्द से फरमा रहे हैं, अपने असिस्टेंट से कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि मैं इस नहर के ऊपर मुद्दत तक सफ़र करूंगा, कई मुद्दतों तक सफ़र करूंगा, जब तक कि मुझे एक ऐसा पॉइंट नहीं मिल जाता जहां पर ये नहर जो है वो दो हिस्सों में तकसीम नहीं हो जाती। अब मिशन क्या है? ये मिशन अल्लाह ताला ने दिया। मिशन ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम किसी बशर से कुछ सीखने के लिए जा रहे हैं। वो बशर कौन है? कई लोग कहते हैं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम है, हज़रत खज़र भी कहा जाता है, उस प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास जा रहे हैं, जो कि प्रॉफिट तो नहीं है हिमसेल्फ, लेकिन उनके पास कुछ नॉलेज ऐसा है जो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से बढ़कर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को दे रखा है। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर एक अर्ज मौजूद है, प्रॉफिट होने के बावजूद, कि वो क्या इल्म है या अल्लाह, वो इल्म मैं भी सीखना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया, अगर वो तुम इल्म सीखना चाहते हो तो इस मछली को फॉलो करो, इस नदी, इस दरिया के अंदर, और वहां पहुंचो जहां पर ये दरिया जो है वो दो हिस्सों में तकसीम हो जाए। वहां पर तुम्हें हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम मिलेंगे, उनको कंपनी दो, एंड देन यू विल बी एबल टू लर्न समथिंग फ्रॉम हिम। तुम उनसे कुछ सीख सकोगे। अब इमेजिन करिए कि आज की यूथ के लिए कितना इंपॉर्टेंट है सीखना, कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि मैं मुद्दतों सफ़र करूंगा जब तक कि मैं उस पोजीशन पे ना पहुंचूं जहां पर ये नहर जो है दो हिस्सों में तकसीम होती है। अब इल्म हासिल करने की एक तमन्ना और जुस्तजू, एंटिसिपेशन जो मौजूद है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर, वो इतनी स्ट्रांग है कि उन्हें शागिर्द से फरमा रहे हैं कि मैं पूरी मुद्दत जो है सफ़र करनी पड़े, मुझे बहुत सारी मुद्दतों तक सफ़र करना पड़े। इफ आई हैव टू स्पेंड मल्टीपल लाइफ्स आई विल टू सीक दैट नॉलेज जो मेरे पास नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आयत बाय आयत, वर्स बाय वर्स मैं आपके साथ इस वीडियो को नहीं बनाऊंगा, क्योंकि मुझे इस पूरे के पूरे किस्से को कवर करना है। तो अगर मैं आयत बाय आयत अगर करूंगा तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो मुझे इस पूरे किस्से को जो है वो जल्दी जल्दी रैप अप करना है, ताकि आप लोग समझ सकें कि इस किस्से से हमें सीखने को क्या मिलता है। आगे चलते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास पहुंच जाते हैं। फवजदा अब्दन मिन इबादिना। अब ये वो बात है जिसकी वजह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर एक जुस्तजू पैदा हुई, एक ख्वाहिश पैदा हुई कि वो वहां पहुंचना चाहते हैं और खिज़र अलैहिस्सलाम को मिलना चाहते हैं। वो कौन सी ऐसी बात थी जिसकी वजह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर ये ख्वाहिश पैदा हुई? वो ये बात है, फवजदा अब्दन मिन इबादिना आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना व अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, हम मेरे बहुत सारे इबाद में से, मेरे बहुत सारे गुलामों में से एक अब्द ऐसा है जिसको हमने नॉलेज तुमसे ज्यादा दे रखी है मूसा। हमारे बहुत सारे इबाद में से एक इबाद ऐसा है, यानी अल्लाह ताला ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का नाम भी मेंशन नहीं किया और पर्पसली मेंशन नहीं किया। और खिज़र अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हिमसेल्फ, व कल्लमल्लाहु मूसा तक़बीला, अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ डायरेक्ट बात किया करते थे। कलीमुल्लाह कहा गया है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, यानी अल्लाह ताला से डायरेक्ट कलाम करने वाले। इमेजिन करिए कितना नॉलेज होगा। अल्लाह ताला की किताब भी उन पर नाजिल हुई। उनके जो लोग थे उनको अहलल किताब कहा जाता था, किताब के लोग, यानी पढ़े लिखे लोग। और फिर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम एक ऐसी शख्सियत है जिनके पास नॉलेज हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से भी ज्यादा है। वो कैसी शख्सियत होगी? लेकिन अल्लाह ताला यहाँ क्या फरमा रहे हैं, फवजदा अब्दन मिन इबादिना, हमारे बहुत सारे गुलामों में से एक गुलाम, एक अब्द ऐसा है, आतैनाहु रहमतन मिन इंदिना, जिसको हमने अपनी तरफ से रहमत दे रखी है। क्या रहमत दे रखी है? व अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, जिसके पास बड़ा ही खास इल्म है, और वो खास इल्म तुमसे ज्यादा है। ये तफसीर में आता है इन पैरेंथेसिस। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब ये पता लगा कि अल्लाह ताला ने एक ऐसी शख्सियत भी रखी है जिसके पास इल्म मेरे से भी ज्यादा है, तो बजाय ये कंप्लेन करने के, या अल्लाह तूने मुझे नबी बनाया, तूने मुझे प्रॉफिट बनाया, मुझे इल्म सबसे ज्यादा दिया, मुझ पर किताब नाजिल की, मुझसे कलाम किया, मैं कलीमुल्लाह हूँ,
میرا جو عصا ہے، میرا جو سٹیف ہے، اس کے اندر اتنی طاقت فراہم کی کہ میں اس کو سمندر کے درمیان میں مارتا ہوں، سمندر جو ہے وہ 2 ٹکڑے ہو جاتا ہے، میں اس عصا کو پھینکتا ہوں، وہ سانپ بن جاتا ہے، اژدہا بن جاتا ہے۔ جب اتنی نالج، اتنی پاور، اتنے میریکلز تو نے مجھے فراہم کیے ہیں، تو ایسی کون سی شخصیت ہے جس کے پاس نالج میرے سے زیادہ ہے؟ بجائے یہ کمپلین کرنے کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا هل اتبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا، کین آئی فالو یو؟ How beautiful words. کلیم اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں کین آئی فالو یو، کیا میں آپ کو فالو کر سکتا ہوں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہ بھی فرما سکتے تھے ایکسکیوز می، مجھے اللہ تعالیٰ نے بھجوایا ہے، آپ کے پاس کچھ ایسا علم ہے، کچھ ایسی ایکسپرٹیز ہیں جو میرے سے زیادہ ہے، تو اف یو ڈونٹ مائنڈ آپ مجھے وہ سکھا سکتے ہیں؟ نو، ہی سیڈ کین آئی فالو یو هل اتبعک۔ سبحان اللہ، یعنی کہ علم حاصل کرنے کے لیے کتنا ہمبل ہو رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ ایک ایسے علم کے آپ مجھے وہ سکھا دیجئے، وہ بھلی راہ دے دیجئے جو آپ کے پاس ہے، مما علمت رشدا، جو آپ کو سکھائی گئی ہے۔ تو آگے سے حضرت خضر علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں؟ وہ فرما رہے ہیں قال انک لن تستطیع معی صبرا، I am pretty much sure you won't be able to have patience what is coming۔ میں اس چیز کے اوپر بڑی کانفیڈنس کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ تمہارے اندر وہ پیشنس ہی نہیں ہوں گے، تمہارے اندر وہ صبر ہی نہیں ہوگا جو چیز آگے تم فیس کرنے جا رہے ہو میرے ساتھ۔ اگر تم میرے فالوور بنتے ہو، اگر تم مجھے فالو کرتے ہو، تو جو چیزیں میں کرنے جا رہا ہوں تم وہ فیس ہی نہیں کر سکو گے، تمہارے اندر صبر ہی نہیں ہے۔ اب وہ موسیٰ علیہ السلام جس کے اندر اتنا صبر تھا کہ ان کو پتا تھا کہ میں کس کے گھر میں پل رہا ہوں، میری ماں کہاں ہے، میرے اوپر کیا ظلم ہو رہا ہے۔ جب وہ مدین گئے، ان کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے، ایک درخت کے نیچے بیٹھ کے دعا کر رہے انی لما انزلت علی من خیر فقیر، یا اللہ کوئی بھی خیر میری طرف بھیج دے، میں ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اور وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جن کو کہا جا رہا ہے کہ تمہارے اندر صبر نہیں ہوگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تو اپنے ماضی کے اندر بہت کچھ جھیلا ہوا ہے۔ الم نربک فینا ولیدا، فرعون نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا ولبثنا فینا من عمرک سنین، اور تم نے اپنی عمر کا ایک بڑا حصہ ہمارے اس گھر میں گزارا ہے، میرے اس محل میں گزارا ہے، ہاؤ ڈیئر یو ٹاکنگ ٹو می لائک دس۔ یہ باتیں فرعون کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے برداشت کی ہوئی ہیں، اور وہی حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں جو کہ خضر علیہ السلام کے پاس جا رہے ہیں بعد میں اپنے لائف کے دوسرے حصے میں، اور ان سے کیا کہا جا رہا ہے کہ تمہارے اندر صبر نہیں ہوگا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام یہاں پہ فرما سکتے تھے نا کہ آئی تھنک تم مجھے جانتے نہیں ہو، میں کیا کچھ جھیل چکا ہوں شاید تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے۔ نہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آگے سے کیا فرمایا، آگے سے جواب سنیے گا۔ قال ستجدونی ان شاء اللہ صابرا، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے، آپ مجھے ساتھ تو رکھیں۔ یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کہ پروفٹ ہیں، اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، کلیم اللہ ہیں، حضرت اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ بات کر چکے ہیں، اور خضر علیہ السلام نبی بھی نہیں ہیں، اور وہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ تمہارے اندر صبر نہیں ہوگا جو کچھ تم جھیلنے جا رہے ہو۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بجائے یہ کہنے کے کہ میرے اندر بہت صبر ہے بھائی، تمہیں کیا پتا میری زندگی کے اندر ماضی میں کیا ہو چکا ہے، میرے اوپر کیا کیا بیت چکی ہے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے، مجھے ساتھ تو رکھیے ایک دفعہ۔ وَلَا أَعْصِي لَكَ أَمْرًا، اور میں آپ کی کسی بات کی نافرمانی نہیں کروں، مجھے ساتھ لے لیجیے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ پھر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا قَالَ فَإِنِ اتَّبَعْتَنِي فَلَا تُسْأَلْنِي، اگر تمہیں میرے ساتھ رہنا ہے تو پھر مجھے کوئی سوال مت کرنا۔ عَنْ شَيْءٍ حَتَّى أُحْدِثَ لَكَ مِنْهُ ذِكْرًا، مجھ سے کسی بھی چیز کے متعلق پوچھنا مت جب تک کہ میں تمہیں خود نہ بتاؤں، مجھے کچھ مت پوچھنا۔ فَانْطَلَقَا، پھر وہ دونوں چل پڑے، حَتَّى إِذَا رَكِبَ فِي السَّفِينَةِ، حتیٰ کہ وہ ایک ایسی کشتی کے پاس پہنچے، خَرَقَهَا، جس میں انہوں نے ایک سوراخ کر دیا حضرت خضر علیہ السلام نے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب حضرت خضر علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ اس کشتی کے اندر سوار ہو رہے ہیں اور کائنڈ آف ایک لفٹ مانگی جا رہی ہے ان لوگوں سے جو کہ کشتی کے اندر سوار ہیں کہ ہمیں بھی ساتھ لے چلیے، اور جب وہ کشتی کے اندر سوار ہوتے ہیں تو اس کشتی کے اندر کلہڑا مار کے سوراخ کر دیتے ہیں، اور یہاں تک کہ اس کشتی کے اندر پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ کشتی کے اندر جتنے بھی سوار تھے جنہوں نے فیور دی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، حضرت خضر علیہ السلام کو، کہ ان کو فیور دے کے ان کو لفٹ دی اور اپنی کشتی میں بٹھا لیا، انہی کے ساتھ حضرت خضر علیہ السلام نے کچھ ایسا کیا جو کہ اپیرنٹلی نہیں کرنا چاہیے۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ سب کچھ دیکھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا قَالَ أَخَرَقْتَهَا لِتُغْرِقَ أَهْلَهَا لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا إِمْرًا، یہ تم نے کیا کیا ہے، تم نے انہی کی کشتی میں سوراخ کر دیا جنہوں نے ہماری مدد کی ہے۔ پس حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا إِمْرًا، کہ یہ تو بڑا بھاری نقصان کر دیا آپ نے ان لوگوں کا جن کی کشتی تھی، ان لوگوں نے ہمیں فیور دی، ہمارے اوپر احسان کیا،
ہمیں اپنی کشتی میں بٹھایا اور ہم نے انہی کی کشتی میں سوراخ کر دیا. یہ تو بڑا بھاری نقصان ہے ان کا. قال الم اقل انک لن تستطیع معی صبرا. حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کیا میں نے تمہیں پہلے نہیں بتایا تھا کہ تمہارے اندر پیشنس، تمہارے اندر صبر نہیں ہوگا اس معاملے پر جو میں عمل کروں گا، تم اسے جھیل نہیں پاؤ گے، تمہارے اندر صبر نہیں ہوگا. قال لا تؤاخذنی بما نسیت ولا ترهقنی من امری اسرا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اچھا سوری، ایکسکیوز می، میرے لیے میرے معاملات میں آسانی برتو، مشکل مت کرو. ان شارٹ، اگر لانگ سٹوری شارٹ کہا جائے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اچھا سوری، آئندہ نہیں ہوگا. آگے چلیں. فانطلقا، وہ دونوں چلتے رہے. حتی اذا لقی غلاما فقتلہ، یہاں تک کہ حضرت خضر علیہ السلام نے ایک بچہ، نوجوان لڑکا تھا، ٹین ایجز میں، اس کو قتل کر دیا. وہ کلہاڑی ماری مر گیا کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے سب کچھ ہو رہا تھا. تو آپ نے فرمایا قال اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا. کیا تم نے ایک ایسے نوجوان بچے کو بنا کسی قصور کے، بنا کسی ایلیگیشن کے، بنا کسی گناہ کے قتل کر دیا ہے؟ یہ تو بہت زیادہ ناپسندیدہ عمل تم نے کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جذبات کنٹرول نہیں رہ سکے. حالانکہ کچھ دیر پہلے وہ کشتی والا واقعہ ہوا تھا. حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی میں سوراخ کیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جذبات جو ہیں وہ قابو نہیں کر پائے، فوری طور پر بول پڑے. اور اس کے بعد حضرت خضر علیہ السلام نے کہا میں نے تمہیں کہا تھا نا تم صبر نہیں کر سکو گے. تو آپ نے فرمایا کہ اچھا میرے معاملات میں میرے لیے آسانی کرو، مشکل مت کرو، آئندہ نہیں ہوگا. تو پھر جب بچہ ایک قتل ہوتا سامنے دیکھ لیا تو پھر کنٹرول نہیں کر پائے، پھر بول پڑے. جواب آیا قال الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا. کیا میں نے تمہیں پہلے، سیم آیت، میں نے تمہیں پہلے نہیں بتایا تو تم صبر نہیں کر پاؤ گے. یو وونٹ بی ایبل ٹو ہیو پیشنس. تمہارے اندر وہ پیشنس ہی نہیں ہے، وہ صبر ہی نہیں ہے کہ تم جھیل سکو. میں نے تمہیں کہا تھا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آگے سے جواب دیا قال ان سألتک عن شیء بعدها، اگر اس کے بعد بھی میں تم سے کچھ کہوں، یعنی جو تم عمل کرو گے اس کے اوپر اگر میں کوئی جواب دوں یا کوئی بات کروں یا کوئی اعتراض کروں، فلا تصاحبنی، پھر اپنا راستہ میرے سے جدا کر لینا. تم اپنے راستے، میں اپنے راستے. فانطلقا، پھر دونوں چل پڑے. حتی اذا اتیا اہل قریۃ استطعما اہلها فابوا ان یضیفوہما فوجد فیہا جدارا یرید ان ينقض فاقامه قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا. پھر وہ دونوں چل پڑے اور ایک ایسے قصبے، ایک ایسے گاؤں میں پہنچے جہاں کے باشندوں نے، جہاں کے رہائشیوں نے ان کو ذرا برابر بھی لفٹ نہیں کروائی. یعنی جس کے پاس بھی جا کر بیٹھتے تھے وہ وہاں سے اٹھ جاتا تھا. کوئی مہمان نوازی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. کسی سے بات کرنے لگتے تھے وہ آگے چل پڑتا تھا. یعنی ایک عجیب سا بیہیویئر تھا اس قوم کا، وہاں کے لوگوں کا، وہاں کے باشندوں کا، وہاں کے رہائشیوں کا. بڑا سٹرینج قسم کا بیہیویئر تھا. اگر لانگ سٹوری شارٹ کی جائے تو وہ لوگ بڑے سیلفش تھے. وہاں قصبے کے لوگ بڑے سیلفش تھے، صرف اپنے بارے میں سوچتے تھے. کسی پرائے بندے کو برداشت نہیں کرتے تھے، کسی کو کھانا تک نہیں پوچھتے تھے. انہوں نے کھانا بھی مانگا، انہوں نے فوری طور پر کھانا دینے سے انکار کر دیا. اس موقع پر جب وہ اس قصبے کی انٹرنس پہ پہنچے تو حضرت خضر علیہ السلام نے دیکھا کہ وہاں پر ایک دیوار ہے، بڑی بوسیدہ سی دیوار ہے. انہوں نے فیصلہ کیا کہ اس دیوار کو دوبارہ سے تعمیر کیا جائے گا، ریوینویٹ کیا جائے گا، اور میں اور تم موسیٰ مل کر اس دیوار کو ریوینویٹ کریں گے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا. وہاں پر بھی وہ بول پڑے کہ یہ وہ قصبے کے لوگ ہیں جن سے ہم نے کھانا مانگا، انہوں نے انکار کر دیا، جنہوں نے ہماری مہمان نوازی تک نہیں کی، جنہوں نے ہمیں اپنے پاس بیٹھنے تک نہیں دیا. ہم ان سے کچھ بات کرنے لگتے ہیں یا آگے چل پڑتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو تم فیور دینے لگے ہو، ان کے قصبے میں ایک دیوار تعمیر کرنے لگے ہو اور ایک ایسا کام کرنے لگے ہو جس کا تمہیں کوئی اجر ہی نہیں ملے گا. یعنی اگر وہ تمہیں کوئی اجر دے دیں، کچھ کھانا دے دیں، کوئی مہمان نوازی کر دیں، کچھ پیسے دے دیں، کچھ دینار دے دیں، کچھ سکوں کے عوض تم ان کا کام کر دو، یہ بات مجھے سمجھ نہیں لگی. وہ تمہیں اگنور کر رہے ہیں، وہ تمہیں نظر انداز کر رہے ہیں اور تم ان کو فیور دے رہے ہو. تو آگے سے جواب کیا ملا حضرت خضر علیہ السلام کی جانب سے؟ قال ھذا فراق بینی و بینک، یہ وقت آ چکا ہے کہ میں تم سے خود کو الگ کر لوں. اب تم اپنے راستے، میں اپنے راستے. تم ہی نے کہا تھا نا کہ اگر میں کچھ اب بولوں آپ کے عمل پر تو آپ پھر اپنے راستے، میں اپنے راستے. یاد کریے کہ یہ سفر شروع بھی دو دریاؤں کے شروعات سے ہوا تھا. جہاں پر دو دریا الگ ہوتے تھے وہاں پر یہ سفر شروع ہوا تھا. اب آ کر یہ سفر ختم ہو رہا ہے،
जहाँ पर दोनों के रास्ते अलग हो रहे हैं। सुभान अल्लाह। सउनब्बिउका बितावीली मा लम तस्तति अलैहि सबरा। आखिरकार मैं तुम्हें बता ही देता हूँ कि मैंने जो अमल किए उस पर तुम्हें सब्र क्यों नहीं हुआ, और मैंने जो अमल किए उसके पीछे हिकमत क्या थी। सबसे पहले तो वो कश्ती वाला वाक़या हुआ ना, कश्ती में सुराख कर दिया और वो जो सवार थे वो वहीं पर रुक गए, और ज़ाहिरी तौर पर तो उन सवारों के साथ ज़्यादती हुई थी, लेकिन हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने बेसिकली उनको फेवर दी थी, क्योंकि वो अगर सवार उसी कश्ती में सवार रहते तो आगे चलकर उनके ऊपर अटैक होता, ना सिर्फ उस कश्ती को जो है वो अटैक किया जाता, बल्कि उसके ऊपर जो सवार थे उनको यरगमाल बना दिया जाता किसी और कौम की जानिब से। लिहाजा हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उनको फेवर दी। आगे चलकर उस बच्चे को कत्ल किया गया। उस बच्चे के माँ बाप जो थे, उसके वालिदैन जो थे, वो बड़े नेक थे, और ये बच्चा जो था इसने जवान होकर अपने माँ बाप के साथ ज़्यादती करनी थी, उनको बेघर करना था, उनके ऊपर जुल्म करना था। लिहाजा इस बच्चे को छोटी उम्र में कत्ल करके इस बच्चे को भी जन्नत मिल गई और ये गुनाहों से बच गया, और माँ बाप को अल्लाह ताला आगे चलकर एक अच्छा मुतबादल देंगे। तो उसके पीछे भी एक हिकमत थी। आगे चलकर जो दीवार वाला मामला था, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जो दीवार तामीर करके दी थी वो उस कस्बे के लोगों को नहीं करके दी थी। उस कस्बे में जो वहाँ के लोग हैं वो बड़े सेल्फिश थे, बड़े मतलब परस्त थे, लेकिन उनमें 2 बच्चे ऐसे भी थे जो कि बड़े नेक और शरीफ थे, और उनके वालिद उनके नाम पर उस दीवार के नीचे कुछ खजाना छोड़ गए थे और उसकी वसीयत भी कर गए थे। लेकिन बच्चे थोड़े से नाज समझ थे, कम अकल थे। जब वो बालिग हो जाएंगे, जब वो मजबूत हो जाएंगे, वो ताकतवर हो जाएंगे, कुव्वत वाले हो जाएंगे, जब वो अपने डिफेंस के लिए लड़ सकेंगे, तब उस दीवार के नीचे वो खजाना तलाश कर ही लेंगे, क्योंकि उनके पास वसीयत है। अगर ये दीवार बोसीदा रही तो फिर यहाँ के जो कस्बे के लोग हैं उन तक ये खजाना पहुंच जाएगा। मैंने बेसिकली उस खजाने को बचाया है उन 2 यतीम बच्चों के लिए। तो बेसिकली कुछ अमल हमारी जिंदगी में हो रहे होते हैं, असा अन तकरहु शैअन फहुवा खैरुल लकुम। कुछ चीज़ें हमारी ज़िंदगी में ऐसी हो रही होती हैं, बज़ाहिर हमें वो अच्छी नहीं लग रही होती, लेकिन उसमें कोई ना कोई हमारे लिए खैर छुपी होती है, और ये अल्लाह ताला की हिकमत होती है। बिकॉज अल्लाह हैज़ नॉट लिफ्ट अप द कर्टन ऑफ द फ्यूचर फॉर अस। हमें नहीं पता कि मुस्तकबिल में क्या होगा, लेकिन अल्लाह ताला को पता है। वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। अल्लाह वो है जो सब जानता है, तुम वो हो जो कुछ नहीं जानते। ये सोच रख के जब आप कुरान को अप्रोच करते हैं, ये सोच रख के जब आप इल्म हासिल करने की कोशिश करते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरह, फिर आपके सामने रास्ते खुलते चले जाते हैं, हिकमत के दरवाजे खुलते चले जाते हैं, इल्म के दरवाजे खुलते चले जाते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के पास आकर ये भी फरमा सकते थे कि तुम्हें पता मैं कौन हूँ, मैं एक नबी हूँ। हाँ, कुछ चीज़ें हैं, चुनिंदा चीज़ें होंगी जो मुझे नहीं पता होंगी, क्या तुम मुझे वो चीज़ें बता सकते हो? लेकिन नहीं। नॉलेज हासिल करने के लिए, इल्म हासिल करने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वाज so humble, and this is just one event that happened in the life of हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। और इसमें हमारे लिए बहुत खास तौर पर हमारी जो यंग जनरेशन है आजकल, उनके अंदर सब्र है ही नहीं। हमारे इर्द गिर्द हमारी सोसाइटी में तो कोई एक डॉक्टर बन जाए ना तो वो तो पैर भी जमीन पे नहीं रखता, कोई इंजीनियर बन जाए, कोई डबल मास्टर्स कर ले खानदान के अंदर, तो वो लोग तो ऐसा समझते हैं वो हमारे बच्चे ने LLB किया हुआ है माशाल्लाह, और वो खुद को भी बड़ा एक ऐसा फन्ने खान समझना शुरू हो जाता है कि मेरे पास वो सारा नॉलेज है, मेरे पास वो सारा इल्म है। मेरा वो कजन, वो बेचारा जो मैट्रिक फेल है, फॉरगेट अबाउट हिम। नो नो नो। अगर आपके पास नॉलेज है तो आपसे भी ज्यादा ऐसे सैकड़ों लोग हैं जिनके पास आपसे भी ज्यादा नॉलेज है। सो यू हैव टू बी हम्बल इफ यू वांट टू लर्न मोर। और ये सफर जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तय किया, ये सीखने का सफर था, ये सबक हासिल करने का सफर था, ये इल्म हासिल करने का सफर था, जिसमें उन्होंने बड़े सब्र का मुजाहिरा किया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी सब्र दे। आजकल की यूथ के अंदर तो बेसब्री बहुत ज्यादा है, और इस बेसब्री को खत्म करने की जरूरत है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें वो सब्र अता करे जिस सब्र के नतीजे में हमारे अंदर हम्बलनेस पैदा हो, हमारे अंदर आजिज़ी पैदा हो, और आजिज़ी पैदा होगी तो इल्म के रास्ते हमारे लिए खुलते चले जाएंगे। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल हकीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। अगर वीडियो पसंद आई है तो डू सब्सक्राइब माय चैनल, हिट द बेल आइकन बटन ताकि आप तक अपडेटेड वीडियोस भी पहुंचती रहे। स्टे ब्लेस्ड।